सबसे पहले बात करें पाकिस्तान और चीन के सिफारती ताल्लुकात की 72वीं सालगिरह निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की चीनी कौंसलेट आमद, जबकि मोहसिन नकवी की चीन के कौंसल जनरल जाओ शीरिन से मुलाकात हुई। सिफारती ताल्लुकात के 72 साल मुकम्मल होने पर चीनी कौंसल जनरल को मुबारकबाद पेश की। चीनी कौंसल जनरल ने मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया, नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। मारूफ सनतकार ग्रुप डायरेक्टर गौहर एजाज भी वज़ीर आला के हमरा थे। सूबाई वज़ीर सनत एहसन तनवीर मियाँ एहसन भी मौजूद थे। मुलाकात में तिजारती और माशी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और चीन एक रोशन कल के लिए शाना बशाना खड़े हैं। मोहसिन नकवी ने मजीद कहा, चीन हमेशा मजबूत, शराकतदार और काबिल एतमाद पड़ोसी साबित हुआ है। पाकिस्तान की तरक्की में चीन के अनमोल ताउन की कदर करते हैं। इलाकाई राब्तों को फ़रोग़ देने में सीपैक संग मील साबित हो रहा है। चीन की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पाक चीन दोस्ती का मुंह बोलता सबूत है। निगरान वज़ीर आला ने मजीद कहा, तालीम, सेहत समेत दीगर शोबों में चीन के ताउन से इस्तिफ़ादा करेंगे। पंजाब हुकूमत के साथ हर तरह का ताउन जारी रखेंगे। पाकिस्तान और चीन के सिफारती ताल्लुकात की 72वीं सालगिरह के हवाले से आपको बता रहे हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की चीनी कौंसलेट आमद हुई। मजीद क्या तफसीलात हैं जानते हैं अली रामी से। जी अली रामी, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, पाक चीन सफारती ताल्लुकात की 72वीं सालगिरह पर मोहसिन नकवी जो है उन्होंने चीनी कौंसलेट आमद हुई और वज़ीर आला पंजाब ने कौंसल जनरल से मुलाकात और मुबारकबाद दी और केक काटा। तो इस मौके पर चीनी कौंसल जनरल ने मोहसिन नकवी का शुक्रिया अदा किया और मुलाकात में तजारती और मुआशी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के हवाले से तबादला ख्याल जो है वो किया गया। तो वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि पाकिस्तान और चीन एक रोशन कल के लिए शाना बशाना खड़े हैं और मुख्तलिफ शोबों में चीन के ताउन से इस्तिफ़ादा करेंगे। और उन्होंने कहा कि पाक चीन ताल्लुकात का नया साल दोनों ममालिक के दरमियान जिंदगी के तमाम शोबों में ताउन की मजीद नई राहें खोलेगा और हमारा रिश्ता पूरी दुनिया के लिए रोल मॉडल है। तो इस पर वज़ीर आला पंजाब के हमरा दीगर जो है वो चीनी कौंसलेट के और खासतौर पर एजाज जो है वो भी मौजूद थे। जी बहुत शुक्रिया अली रामी। बाअसर खातून का पार्किंग के तनाज़े पर कार सवार लड़की पर तशद्दुद का मामला। सुंदर पुलिस ने खातून समेत तीनों गार्ड्स को गिरफ्तार कर लिया। खातून मायरा इफ्तिखार ने अपने सिक्योरिटी गार्ड्स के हमरा लड़की पर तशद्दुद किया था। डीआईजी ऑपरेशंस ने एसपी सदर को मुल्जिमान की गिरफ्तारी का हुक्म दिया। डीएसपी रायवंड की सरबराही में एसएचओ सुंदर ने मुल्जिमान को गिरफ्तार किया, जबकि मुल्जिमान को सेफ सिटी कैमरों की मदद से शिनाख्त करके गिरफ्तार किया गया। किसी शहरी का इस्तेहसाल करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। एसपी सदर ने कहा, ख़वातीन पर तशद्दुद करने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं हैं। आपको हम खबर से आगाह करें कि बाअसर खातून की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ एक वाक़या पेश आया था। सुंदर पुलिस ने खातून समेत तीनों गार्ड्स को गिरफ्तार कर लिया है। सीसीटीवी कैमरों की मदद से खातून मायरा इफ्तिखार और उसके सिक्योरिटी गार्ड्स को गिरफ्तार किया गया है, जिस पर डीएसपी ऑपरेशन की जानिब से कहा गया कि मुल्जिमान को गिरफ्तारी तक पहुँचाएंगे। किसी सूरत हरगिज़ इस्तेहसाल करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ख़वातीन पर तशद्दुद करने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं हैं। आबिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद चौधरी, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, कुछ चंद रोज कबल जो है सिटी 42 की जानिब से खबर नशर की गई थी, जिसमें सुंदर का इलाका है जहां पर बासर खातून ने अपने सिक्योरिटी गार्ड से मिलकर खातून और उसके भाइयों को तशद्दुद का निशान बनाया था। तो पुलिस का कहना है कि वाक़े में मुलविस मुल्ज़मा को तीनों सिक्योरिटी गार्ड में गिरफ्तार कर लिया गया है। खातून मायरा इफ्तिखार ने अपने सिक्योरिटी गार्ड के हमरा खातून को तो पहले तशद्दुद का निशाना बनाया और मुतासरा खातून की जानिब से जब अपने भाइयों को मौका पर तलब किया गया तो जो बासर खातून थी उसके सिक्योरिटी गार्ड की जानिब से भी उसके भाइयों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया था। पुलिस के कहना है कि वारदात का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। खातून में तीनों गार्ड जो हैं उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया, जिनसे मजीद तहकीकात की जा रही है। जी आबिद चौधरी, बहुत शुक्रिया। धर्मपुरा के इलाके मुस्तफ़ाबाद में गैस की बंदिश जारी। मौसम सरमा से मौसम गर्मा आ गया, लेकिन आवाम की गैस न मिल सकी। गैस की बंदिश के खिलाफ इलाका मकीन सरापा एहतजाज बन गए। इलाका मकीनों ने महकमा सुई गैस के खिलाफ मुजाहरे में शदीद नारेबाजी की। मकीनों का कहना था कि पिछले 3 सालों से गैस का मसला है, गैस बिल्कुल नहीं आती और गैस पाइप तो डाले गए थे लेकिन गैस ना आ सकी। गैस ना होने की वजह से महंगे गैस सिलेंडर्स इस्तेमाल करने पड़ते हैं। उनका कहना था, हम गरीब लोग हैं, हमारे लिए बहुत मुश्किल है कि बिल भी दें और गैस सिलेंडर भी भरवाएं। लेस्को की टीमों ने काहना के इलाके में ऑपरेशन करते हुए मुतअद्दिद अफराद को बिजली चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी साउथ सर्कल ने काहना सब डिवीजन में ऑपरेशन के दौरान मुतअद्दिद मुकामात पर बिजली चोरी पकड़ ली। एसडीओ काहना सब डिवीजन मोहम्मद वकास ने बताया कि सारिफीन डायरेक्ट सप्लाई और मीटर्स में शंट लगाकर बिजली चोरी कर रहे थे।
ऑपरेशन के दौरान मजमूई तौर पर 20 अफराद को बिजली चोरी में पकड़ा गया। SDO काहना मोहम्मद वकास के मुताबिक तमाम बिजली चोरों के कनेक्शंस मुनक़ता कर दिए गए हैं और मुतल्लिका थाने में इंदराज मुकदमा की दरख्वास्तें जमा करवा दी गई हैं, जबकि बिजली चोरों को 22,000 यूनिट्स के डिटेक्शन बिल चार्ज होंगे। दूसरी जानिब आपको बताएं कि पंजाब फूड अथॉरिटी के रज़ाक कॉलोनी ताजपुरा में कार्रवाई। मुज़र सेहत कोला ड्रिंक्स तैयार करने वाला यूनिट पकड़ दिया। 9,655 लीटर जाली कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, 2,340 खाली बोतलें तल्फ कर दी। पंजाब फूड अथॉरिटी की जानिब से रज़ाक कॉलोनी ताजपुरा में जाली कोल्ड ड्रिंक्स तैयार करने वाले यूनिट पर छापा मारकर लाहौरियों के मैदे में जहर घोलने की कोशिश को नाकाम बना दिया गया। कार्रवाई के दौरान जाली कार्बोनेटेड ड्रिंक्स 2,500 के करीब खाली बोतलें तल्फ करके मशीनरी भी जब्त की गई, जबकि डीजी फूड अथॉरिटी के मुताबिक यूनिट में मारूफ ब्रांड्स की जाली कार्बोनेटेड ड्रिंक्स तैयार की जा रही थी और मुज़र सेहत केमिकल्स, खुले रंग और नल के पानी से नकली बोतलें तैयार करने पर कार्रवाई अमल में लाई गई। केमिकल से तैयार जाली महलूल ममनुआ नीले ड्रमों में रखा गया, जबकि उसके अलावा सफाई के इंतहाई नाकिस इंतजामात, चिकने फर्श और मक्खियों की भरमार भी पाई गई, जिस पर जालसाजी का मकरू धंधा करने वाले मालिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिया गया है। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत वज़ीर आला ऑफिस में इजलास मुनक़िद हुआ। इजलास में कपास की बुआई के हवाले से पेशरफ्त का जायजा लिया गया। मोहसिन नकवी ने कपास की बुआई और पैदावार का टारगेट हर सूरत हासिल करने की हिदायत की। इजलास में फैसला किया गया कि कपास की ज़्यादा पैदावार हासिल करने वाले काश्तकारों को नकद इनामात दिए जाएंगे और कपास की बुआई का हदफ हासिल करने पर मुतल्लिका अमले की भी हौसला अफजाई की जाएगी। इजलास में फैसला किया गया कपास के काश्तकारों को पानी, बीज, खाद समेत किसी चीज़ की कमी नहीं आने दी जाएगी। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने कहा कपास की बुआई का टारगेट भी हासिल करना है और फसल की मुकम्मल देखभाल भी ज़रूरी है। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने सुबह भर में पानी चोरी के वाक़ात की रोकथाम का हुक्म दिया और कपास की फसल के लिए दरकार पानी की फ्राहमी की यकीन दहानी करवाई। निगरान वज़ीर आला ने जाली अद्वियात और बीज फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई मज़ीद मौसर बनाने की हिदायत की, जबकि इजलास में सैटेलाइट के जरिए क्रॉप सर्वे की तजवीज़ का भी जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी और चेयरमैन पाकिस्तान उलमाए कौंसल हाफिज़ ताहिर अशरफी ने जिनाह हाउस का दौरा किया। कहते हैं दीन, पाकिस्तान और पाक फौज हमारी रेड लाइन है, इमलाक को नुकसान पहुँचाने वालों को करार वाकई सजा दी जाएगी। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी और चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसल हाफिज़ ताहिर अशरफी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि जिनाह हाउस में जो कुछ इन लोगों ने किया वो हमारा दुश्मन नहीं कर सकता था। दुख की बात है कि यहाँ एक मस्जिद को भी शहीद कर दिया गया। हाफिज़ ताहिर अशरफी ने कहा कि तमाम अदियान का पैगाम अमन है। प्लानिंग के तहत लोगों ने जिनाह हाउस को जलाया और शहदा की तस्वीर मुजस्मे तोड़े। हाफिज़ ताहिर अशरफी ने कहा कि समझ नहीं आती वाक़े की मज़म्मत करते हुए अगर मगर पर क्यों चले जाते हैं। मुतालबा करते हैं कि यहाँ अदालतें लगाकर जिम्मेदारों को करार वाक़ई सजा दी जाए। सिपह सलार फौज को सलाम पेश करते हैं कि सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा किया। हुर्बती कर रहे थे जब ये जालिम इस जिनाह हाउस को जला रहे थे और इसमें रहने वाले जो स्टाफ था, उनकी औरतें और बच्चे, क्या उनका कोई हक नहीं था? जब वो उनसे बचने की कोशिश कर रहे थे तो उस वक्त तो किसी को इंसानी हक याद नहीं आया, उस फौजी और पुलिस वाले का हक याद नहीं आया जिसको मारा, जिसको जख्मी कर दिया। लिहाजा हम सिपा सलार कौम को और पाकिस्तान की फौजी क़यादत को सलाम पेश करते हैं कि उन्होंने जिस सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा किया, कोई मुश्किल काम नहीं था। मैं 37 साल से सियासी मजहबी तहरीकों में हिस्सा लेता आ रहा हूं। अगर पाकिस्तान की फौजी क़यादत उस वक्त फैसला कर लेती तो कोई मुश्किल काम नहीं था इन बलवाइयों को रोकना। ये दहशतगर्द नहीं है, ये दहशतगर्दी के अजीम और मुनज़्ज़म तरीन साजिश थी, ये मकरूह तरीन दहशतगर्द है। सियासी कारकुन मस्जिदें नहीं जलाते, सियासी कारकुन कलमा तय्यबा के बोर्ड नहीं उतारते, सियासी कारकुन शुहदा की बेहुरमती नहीं करते। और मैं ये आज कहना चाहता हूं कि तमाम मुल्क की सियासी मजहबी जमातें इन लोगों से बरात का ऐलान करें। हाँ, हमने पहले भी कहा है, आज भी कहते हैं कि किसी बेगुनाह को गिरफ्तार नहीं होना चाहिए, लेकिन किसी गुनाहगार को बचना नहीं चाहिए।
عوامی رکشہ یونین کے مرکزی صدر مجید غوری کی زیر قیادت پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے پریس کلب میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ رکشہ ڈرائیورز کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور پاک فوج کے حق پر نعرے بازی کی۔ عوامی رکشہ یونین کے مرکزی صدر مجید غوری کی زیر قیادت پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے پریس کلب میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ پریس کلب کے باہر رکشہ ڈرائیورز کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر مظاہرین نے پاک فوج کے حق پر نعرے بازی کی۔ مظاہرین سے خطاب کرتے ہوئے مجید غوری کا کہنا تھا کہ ملک میں شرپسند عناصر ملک دشمنوں کو موقع دے رہے ہیں۔ مجید غوری کا کہنا تھا کہ پاک فوج ہمارا فخر ہے، کسی بھی شرپسند عناصر کو موقع نہیں دیں گے کہ وہ ہماری تنصیبات اور شہداء پر حملہ کریں۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ شرپسند عناصر کو گرفتار کر کے عبرت کا نشان بنایا جائے گا۔ بزرگوں کے ساتھ، اپنے بیٹے کے ساتھ، مزدوروں کے ساتھ، محنت کشوں کے ساتھ یہاں پر سراپا احتجاج اس لیے ہوں کہ سیاستدانوں نے میرے ملک کے اداروں کو اپنی سیاست کی بھینٹ چڑھایا، اپنے مفادات کے لیے استعمال کیا۔ کوئی بھی سیاستدان ہو، کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو، اس کے مخالف نہیں ہے۔ ہم صرف یہ گزارش کرتے ہیں کہ سیاست کی بھینٹ ہم اپنے اداروں کو نہ چڑھائیں۔ جو کور کمانڈر اس میں ہوا، جناح اس میں ہوا، ریلوے اپنا پاکستان اپنا ریڈیو اسٹیشن پہ ہوا، جو بھی شرپسندوں نے کیا، ہم اس کی حمایتی تو نہیں ہے، ہم تو مذمت کرتے ہیں۔ ہم کل جائیں گے انشاءاللہ جناح، مختلف مکاتب فکر کے لوگ بھی میرے ساتھ جائیں گے۔ ہم ہندوستان کو بچانا چاہتے ہیں کہ خوش نہ ہو، پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ تو پاکستان اسی لیے ہے کہ ہماری ایئر فورس، ہماری رینجر، ہماری فوج، ہماری پولیس، قانون نافذ کرنے والے ادارے، وہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں۔ ٹاؤن شپ میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے مظاہرہ، سرکاری املاک اور فوجی تنصیبات کو آگ لگانے والے شرپسند عناصر کی حوصلہ شکنی، جبکہ پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے گئے۔ ٹاؤن شپ میں جمیل الدین فاؤنڈیشن لاہور کے زیر اہتمام پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے چیئرمین انجمن تاجران اور صدر فاؤنڈیشن محمد سرفراز خان نے قیادت میں ریلی نکالی، جس میں سیاسی و سماجی شخصیات اور تاجروں نے شرکت کی۔ مظاہرین نے پلے کارڈز اٹھا کر پاک فوج کے حق میں نعرے لگائے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ پاک افواج پاکستان کے لیے ریڑھ کی ہڈی کے مانند ہیں، ہر شہری اپنے خون کے آخری قطرے تک پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑا رہے گا۔ سینئر لیگی رہنما چیئرمین لیسکو حافظ میاں نعمان کی اچھا آمد۔ حافظ میاں نعمان نے گنج بخش روڈ اچھا میں بجلی کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا۔ لیگی رہنما عرفان قاسم کی جانب سے ٹرانسفارمرز کی تنصیب کی افتتاحی تقریب ہوئی۔ تقریب میں جمیل گجر، صغیر گجر، مجاہد سندھو، مبارک رحمان، اسحاق کی شرکت، افتخار بٹ، فہد عباس کمبو، ملک بلاول، نوید گجر، علی رضا کمبو سمیت دیگر کی شرکت۔ اچھرا کے لیسکو سے متعلقہ تمام مسائل 2 ماہ میں حل ہو جائیں گے۔ حافظ میاں نعمان کی جانب سے اس بات کی یقین دہانی کروائی گئی ہے۔ سینئر لیگ رہنما چیئرمین لیسکو حافظ میاں نعمان کی اچھرا آمد ہوئی۔ حافظ میاں نعمان نے گنج بخش روڈ اچھرا میں بجلی کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا۔ روڈ اچھرے کا اہم ترین سمجھے کہ اچھرے کی شہرگ ہے، یہاں پر الحمدللہ ڈیولپمنٹ کے کام جو لیسکو کے حوالے سے بڑی تیزی کے ساتھ جاری ہیں، اور آج تک تقریباً 2 کروڑ 80 لاکھ روپے کی مالیت کے کام صرف اس علاقے کے اندر کر دیے گئے ہیں، جس میں تقریباً 17-18 ٹرانسفارمر کی منظوری شامل تھی۔ 6-7 ٹرانسفارمر یہاں پر لگا دیے گئے ہیں۔ وفاقی وزیر خواجہ سعد رفیق کا انتخابی حلقے کا دورہ، والٹن روڈ، باب پاکستان، غازی روڈ، نشاط کالونی سمیت دیگر علاقوں میں ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ والٹن روڈ پر ڈرین کے جاری ترقیاتی منصوبوں کو چیک کیا، جبکہ غازی روڈ پر تعمیراتی کاموں کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ وفاقی وزیر ریلوے اور ہوابازی خواجہ سعد رفیق نے انتخابی حلقے کا دورہ کیا۔ اس موقع پر سابق ایم پی اے یاسین سوہر، امیدوار ایم پی اے صابر علی نمبردار، امیدوار ایم پی اے میاں اطہر محمود ہمراہ تھے۔ وائس پریزیڈنٹ والٹن کنٹونمنٹ بورڈ شریف نمبردار، وائس پریزیڈنٹ لاہور کنٹونمنٹ نعیم شہزاد بھٹی، ممبرز کنٹونمنٹ میاں فقیر حسین، نعمان نعیم، ملک نکاش، اشارب سوہل، کرامت پٹو سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ خواجہ سعد رفیق نے والٹن روڈ، باب پاکستان، غازی روڈ، نشاط کالونی سمیت دیگر علاقوں میں ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا اور سنگ بنیاد بھی رکھا۔ وفاقی وزیر نے خطاب کرتے ہوئے کہا، وفاقی حکومت عوامی مسائل کو حل کرنے کے لیے ہر ممکن اقدام کر رہی ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی رانا مبشر اقبال نے این اے 132 اور این اے 134 کے شہریوں کے لیے کھلی کچہری لگائی۔ سائلین نے لیسکو، پولیس، واسا، پی ایچ اے اور دیگر سرکاری محکموں سے متعلق شکایات کے انبار لگا دیے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی رانا مبشر اقبال نے این اے 132 اور این اے 134 کے شہریوں کے لیے کھلی کچہری لگائی۔ سائلین نے لیسکو، پولیس، واسا، پی ایچ اے اور دیگر سرکاری محکموں سے متعلق شکایات کے انبار لگا دیے۔ لیگ رہنما رانا مبشر اقبال نے شہریوں کی شکایات پر نوٹس لیتے ہوئے حل کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے۔
رانا مبشر اقبال نے کہا کہ وزیر اعظم کی ہدایت پر کھلی کچہری کا سلسلہ شروع کیا ہے تاکہ شہریوں کی شکایات کا ازالہ کر سکیں۔ اس موقع پر میاں عمران جاوید، ملک خالد فروخ ہوکر، رانا ارشد بن ہاس اور دیگر بھی ہمراہ تھے۔ سابق صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق کا حلقہ پی پی 154 کا دورہ، تاج پورہ میں لیسکو سے متعلقہ مسائل حل کروائے۔ سابق صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے حلقہ پی پی 154 کا دورہ کیا۔ سابق صوبائی وزیر نے تاج پورہ میں لیسکو سے متعلقہ مسائل حل کروائے۔ اس موقع پر لیسکو کوارڈینیٹر بلال امان، اظہر اسلام چودھری، افضل بشیر، فاروق شاہ، محمد خالد، یار مغل، عاصم الوی، نظر خان سمیت دیگر موجود تھے۔ خواجہ سلمان رفیق کا کہنا تھا وفاقی وزیر سردار ایاز صادق کے تعاون کے ساتھ حلقہ میں عوامی مسائل کو حل کیا جا رہا ہے۔ سی ای او ماڈل بازار شاہد قادر کا ماڈل بازار کے دورے، جبکہ شاہد قادر نے وحدت کالونی سبزہ زار ٹھوکر ماڈل بازار کا اتوار کے روز دورہ کیا۔ ٹھوکر ماڈل بازار میں شاہد قادر نے خود جھاڑو لگایا۔ وحدت کالونی ماڈل بازار میں صفائی کے بہترین انتظامات پر مینیجر کو شاباش دی۔ شاہد قادر کا کہنا تھا کہ بہترین کارکردگی دکھانے والے کو انعامات سے نوازا جائے گا۔ سبزہ زار ماڈل بازار میں بہترین ڈیوٹی سر انجام دینے پر معذور سیکیورٹی گارڈ کو انعام دیا۔ جبکہ میری پہچان ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام خدمت خلق کے تحت فری میڈیکل کیمپ میں مریضوں کا مفت معائنہ اور ادویات بھی فراہم کی گئیں۔ میری پہچان ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام خدمت خلق کے تحت فری میڈیکل کیمپ کا اہتمام کیا گیا۔ فری میڈیکل کیمپ میں مریضوں کا مفت معائنہ کے ساتھ مفت ادویات بھی فراہم کی گئی۔ سی ای او میری پہچان ویلفیئر فاؤنڈیشن کا کہنا تھا ہماری آرگنائزیشن کا بنیادی مقصد لوگوں کو مفت علاج اور خواتین کا باہمت اور خود مختار بنانا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ہر اتوار کو فری علاج مہیا کرتے ہیں اور خواتین کو ڈرائیونگ بھی سکھاتے ہیں۔ موسم کی بات کریں، سورج کی آبوتاب جاری ہے۔ چھٹی کے روز شہریوں کی بڑی تعداد نے نہر کنارے رخ کر لیا ہے۔ شدید گرمی سے بچنے کے لیے بچے بڑے سبھی نہر میں نہانے پہنچ گئے۔ لاہوریوں نے چھٹی کے روز گرمی سے نجات کے لیے نہر کنارے کا رخ کر لیا۔ کیا بڑے کیا چھوٹے، سب نے شدید گرمی میں نہر میں خوب ڈبکیاں لگائیں۔ سورج کی تپش سے نہر کے ٹھنڈے پانی نے گرمی کا احساس ختم کر دیا۔ بچوں کا کہنا تھا کہ شدید گرمی میں نہر واحد ہے جہاں نہا کر سکون حاصل کر سکتے ہیں۔ بچوں نے نہر پر ڈبکیاں لگائیں اور مختلف کرتب کیے، جبکہ تربوز سے بھی محظوظ ہوئے۔ کیمرامین محمد ندیم کے ساتھ توقیر اکرم، لاہور۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے سٹی 42۔